नामूसे दीन मुस्तफा खाक को खून में लौटता है तुर्कमान ने सख्त कोश। ये जिनको तुम तुर्कों को अजमी कहते थे वो तो खाको खून में लौट कर भी दीन की हिफाजत कर रहे हैं और ये अपने आप को अरब और हाशमी कहने वाले दीन की नामूस को फरोख्त कर रहे हैं। यही शेख हरम है जो चुरा कर बेच खाता है रिदाए ज़हरा। अबू जर का फकर अब ऐसे करनी किसको इन्होंने बेच के दिखाया। इसलिए सरकार ने फरमाया था कि अरब बर्बाद हो जाएंगे, आखिर इनके लिए बर्बादी के सिवा कुछ नहीं है। चारों तरफ उर्दन, शाम, मिस्र, चारों तरफ से घिरा हुआ है इसराइल। और चलो इस आबादी को तो छोड़ें, वहां अरबों की आबादी, ये जो 15-17 ममालिक हैं, अरब लीग जो बनी हुई है, उनकी आबादी 40 करोड़ से ऊपर है। लेकिन बात फिर वही है जो मेरे पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई थी कि एक वक्त आएगा कि कुफार तुम पे ऐसे झपटेंगे जैसे भूखा खाने पे झपटता है। सहाबा हैरान हुए, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या उस वक्त हमारी तादाद कम होगी, हम थोड़े रह जाएंगे? फरमाया नहीं, तुम्हारी तादाद तो ऐसे होगी जैसे समंदर के ऊपर झाग होती है। सहाबा तो सोच भी नहीं सकते थे कि मुसलमान इतनी तादाद में होंगे और जलील और रुस्वा होंगे। फरमाया वहन हो जाएगा, वाओ हा और नून, वहन हो जाएगा। या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये वहन क्या है? फरमाया दुनिया से मोहब्बत, आखिरत की फिक्र नहीं होती। जाहिर है मेरे बच्चों ने बाहर के मुल्क में पढ़ना है, वो मेरी तनख्वाह पे तो नहीं पढ़ सकते, मुझे रिश्वत लेनी होगी, मुझे हराम कमाना होगा, मुझे हर शहर में एक बंगला चाहिए, उसके लिए मैं हलाल की वजह से तो काम नहीं कर सकता। मेरी आने वाली 3-4 नस्लें तो कम से कम महफूज होनी चाहिए, उसके लिए मैं हलाल का जरिया तो इस्तेमाल नहीं कर सकता। एक जुमला इससे पहले जो नेतन्याहू से पहले वजीर आजम था, उसका जुमला आज तक मुझे याद है। एक अखबार नवीस ने उससे सवाल किया था कि तेरे चारों अतराफ में मुसलमान ममालिक हैं, तुझे डर नहीं लगता फलस्तीनियों पे जुल्म करते हुए? उसने कहा नहीं, मुझे नहीं डर लगता। उसने कहा तुम छोटा सा एक मुल्क हो, लाखों में हो, ये करोड़ों में है और उनके पास तेल जैसी दौलत है, पैसा बहुत है। अब आप भी हैरान होंगे, इसराइल का वजीर आजम कह रहा था जिस दिन ये कौम लाइन बनाना सीख जाएगी ना, उस दिन मैं जरूर डरूंगा। उसने कहा लाइन बनाने का इस जुल्म से क्या ताल्लुक है? उसने कहा कि ये मसलन लाइन बनाना इनको आ गई, तो इसका ये जो तुम जुल्म करते हैं इससे क्या ताल्लुक है? तो उसने कहा था कि लाइन बनाने का मकसद समझते हो क्या है? ये भी हमने मुसलमानों से सीखा है। ये नमाज में लाइन बनाते हैं ना लाइन। लाइन क्या है? जो पहले आया है वो पहली लाइन में बैठेगा, जो बाद में आया वो पीछे बैठेगा। लाइन का मतलब होता है हर किसी के हक को तस्लीम करना। लाइन का क्या मतलब है? किसी दूसरे के हक को तस्लीम करना।
یہ قوم لائن نہیں بناتی، اس کا مطلب ہے یہ آپس میں ایک دوسرے کا حق مارتے ہیں۔ تو جو قوم آپس میں ہی ایک دوسرے کا حق مارے اس نے کسی سے کیا لڑنا ہے؟ یہ میرے اوپر جو سرکاری اداروں کے اہلکار ظلم کرتے ہیں یہ کوئی یہودی اور عیسائی ہیں؟ کس کا حق مار رہے ہیں؟ اور اپنے مسلمان بھائیوں کا مار رہے ہیں نا۔ تو اس نے کہا تھا جب تک یہ آپس میں لڑ رہے ہیں ہمیں ان سے لڑنے کی کیا ضرورت ہے؟ اور میں کئی دفعہ دیکھتا ہوں بڑے فخر سے کہیں گے وہ یہ تھے لینڈ بڑی لگی سے میں اندروں نہیں جا کے اپنا کام کروائے، اس پہ بڑا فخر بھی کرتے ہیں۔ ایسے قومیں نہیں بنتی کہ آپ اپنے بھائیوں کا حق ماریں اور پھر یہ سمجھیں کہ باقی قومیں جو ہیں وہ تمہارے اوپر ظلم نہیں کریں گی۔ اب وقت ہو گیا ہے ورنہ باتیں ابھی اور بہت سی، چونکہ آگے بھی 2 آیتیں ہم نے سیکھنی تھی۔ انشاءاللہ اللہ نے وقت دیا تو اگلے دن انشاءاللہ اس پہ بات ہوگی، لیکن ایک جملہ میں پرسوں جو ایک فلسطینی نے کہا تھا، اس نے ایک سوال کیا تھا آپ سے، کیا مسلمانوں یہ بتاؤ، اس نے کہا ہم تو صبر کر رہے ہیں، اللہ ہمیں اس کا اجر بھی دے گا، لیکن تم یہ بتاؤ کہ اگر آج امام حسین زندہ ہوتے تو ایسے بیٹھے رہتے جیسے تم بیٹھے ہو؟ بس اس ایک سوال کا جواب ہمیں چاہیے کہ تم خاموشی سے یہ ظلم و ستم دیکھ رہے ہو؟ اگر آج حسین زندہ ہوتے تو ایسے ہی بیٹھے رہتے، لیکن تمہیں تو اپنی زندگی کی فکر ہے نا، تمہیں تو یہ فکر ہے کہ ہم نے زندہ رہنا ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے یہ غزوہ احد کے موقع پہ جب منافقین واپس آئے تھے 300 کے قریب 350 کے قریب منافقین واپس آ گئے تھے، اور جب وہ حادثہ ہو گیا درے والا اور پھر ظاہر ہے مسلمان کثیر تعداد میں شہید ہوئے، تو مدینہ شریف میں ہر گھر میں کوحرام تھا، تو یہ منافقین مذاق اڑاتے تھے، اچھا ہوا ہم بچ گئے آ گئے، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا وہ تو شہادت کا درجہ پا گئے، تم اگر واپس آ گئے ہو تو تم نے قبر میں نہیں جانا، تمہاری قبریں نہیں آباد ہونی، فیصلہ کرو قبر میں شہید ہو کے جانا ہے یا بیدار ہو کے جانا ہے؟ کیا ان منافقین کی قبریں نہیں بنی؟ کتنی دیر زندہ رہ لو گے؟ ایسے نہیں ہوتا کہ تم سمجھتے ہو کہ یہ دولت ہمیں بچا لے گی، یہ منصب ہمیں بچا لیں گے، یہ مار دھاڑ، یہ بنگلے، یہ سب کچھ ہمیں بچا لے گا۔ نہیں، فرق صرف اتنا ہے کہ کوئی شہید کی موت مرتا ہے، کوئی مردار قبر میں چلا جاتا ہے۔ کیا فیصلہ کرنا ہے آپ؟ اللہ عمل کی توفیق دے۔ آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔